Assalamualaikum students, how are you all? Hope you are in good health and good at home. Today we are going to study the second part of our science EVS first lesson, that is super senses. So let's begin. क्योंकि पहला पार्ट जो है हमने उसका वीडियो हमने अपलोड किया है विद क्वेश्चंस. पहला पार्ट भी पढ़ा है इसका और क्वेश्चंस भी किए हैं. अब हम सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं. Many years ago, a scientist did many experiments like this. He found out that as the ants move, they leave a smell on the ground. The other ants follow the smell to find the way. Now, can you guess why the ants behaved like that when you blocked their path? Some male insects can recognize their females by their smell. Have you ever been troubled by mosquito? Just think, how do they know where you are? Mosquitoes can find you by the smell of your body. They also find you by the smell of the sole of your feet and the heat of your body. I am a silkworm. I can find my female worm from many kilometers away by her smell. Have you seen a dog sniffing here and there? What do you think it is trying to smell? Dogs mark out their own area on the road. They can make out if another dog has come into their area by the smell of its urine और लैट्रिन. तो इसका मीनिंग हम पहले पढ़ेंगे, फिर हम आगे देखते हैं. आगे भी अगर हम थोड़ा सा क्वेश्चंस भी करेंगे. कहते हैं कि मैनी ईयर्स एगो, बहुत सारे ईयर्स पहले, बहुत सारे साल पहले साइंटिस्ट जो है उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए. जो ये सुपर सेंसेस हम पढ़ रहे हैं, जो सुपर सेंसेस होते हैं, मतलब जो सेंसेस होते हैं लेकिन वो बहुत ही पावरफुल होते हैं, तो उनको सुपर सेंसेस कहते हैं. तो वो जो मतलब ह्यूमन के कंट्रोल से दूर होता है. जो ह्यूमन बींग सेंस नहीं कर पाते हैं वो एनिमल सेंस कर पाते हैं. तो ये बोलते हैं कि उनको जो सुपर सेंसेस होते हैं, तो इनके बारे में साइंटिस्ट्स ने बहुत साल पहले एक्सपेरिमेंट किए. उन्होंने एंट्स को फॉलो किया, जो चींटियाँ होती हैं उनको देखा, उनको उन पे एक्सपेरिमेंट किए और देखा कि वो लाइन में क्यों चलते हैं. तो फिर उनको समझ आया कि जो ये इनको स्मेल आती है एंट्स को एक दूसरे की, तो इसी स्मेल के पीछे पीछे चलते हैं. तो ऐसे इसकी वजह से ये एक लाइन में ही चलते हैं. नाउ कैन यू गेस व्हाई द एंट्स बिहेव लाइक दैट? अब हम ब्लॉक करेंगे उनका पाथ. ये हमने कल क्वेश्चन में भी पढ़ा था. अगर हम पेंसिल या किसी चीज़ से उनका पाथ ब्लॉक करेंगे तो वो दूसरी जगह से, मतलब दूसरे साइड से निकलेंगे या पेंसिल पे चढ़ेंगे. तो बाकी एंड्स भी वही करते हैं. तो इसका आंसर सिंपल है कि जो मतलब वहाँ पे वो स्मेल जो होती है एंड्स की, तो उसी के पीछे जो वो चलते हैं, दैट्स वाई वो एक तरह के फेरोमोन्स होते हैं एनिमल्स में. उसकी वजह से वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं. उसकी वजह से वो मतलब उनका जो बिहेवियर है वो बहुत ही डिटरमिन करता है कि उनका बिहेवियर कैसा होगा. हैव यू एवर बीन ट्रैवलर बाय मॉस्किटो? कहते हैं कि अगर आपने मतलब मॉस्किटो जो होता है वो जो तंग करता है हमें, तो कभी कभी हमें क्या होता है, मतलब हम सोए होते हैं या कभी कभी शाम को हम जागे होते हैं तो मच्छर आते हैं और मच्छर काटते हैं हमें. तो इनका मतलब है अगर आपको मच्छर काटता है तो उसको कैसे पता चलता है कि आपकी बॉडी जो है उसको कौन सा पार्ट काटना है. लाइक हमें पैर पे कपड़े नहीं होते हैं तो वो पैर पे काटता है, हमें हाथ पे नहीं होता है या फेस पे नहीं होता है कुछ, तो वो फेस पे काटता है. या हम चुपके से अगर लाइट बंद करके भी किसी कोने में बैठे, वो वहाँ भी आता है और हमें काटता है. तो उसको कैसे पता चलता है? क्योंकि वहाँ तो उसको लाइट नहीं होती है. तो इसका मतलब है कि वो हमें स्मेल, जो बॉडी की स्मेल होती है, बॉडी की जो मतलब गर्मी होती है, ब्लड की, खून की जो गर्मी होती है, उसकी वजह से एक स्मेल क्रिएट हो जाता है. तो उसकी वजह से वो मच्छर जो है वो हमें पहचान जाता है कि यहाँ पे मतलब ह्यूमन बॉडी है, तो मुझे इसको काटना है, मतलब मुझे इसका खून चूसना है. Have you been seen a dog sniffing here and there? What do you think it is trying to smell? आपने मतलब कभी ऐसे करते हुए डॉग को सुना है, कुत्ते को देखा है, वो कहता है ऐसे ही, वो मतलब जैसे स्निफिंग करता है. तो ये पूछते हैं कि ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए क्योंकि वो स्मेल करने की कोशिश करता है. क्योंकि जो वो यूरिन करते हैं डॉग्स या लैट्रिन करते हैं, उनसे जो स्मेल आती है तो उनको उससे पता चलता है कि ये किस मतलब इलाके का डॉग है.
کیا یہ ہمارے ہی علاقے کا ڈاگ ہے یا دوسرے علاقے کا ڈاگ ہے. تو یہ ہے سپر سینسز. جو ہیومن بینگز ہیں ہمیں کچھ نہیں ایسے پتہ چلتا ہے کہ کسی کی سمیل یہ سے پتہ چلے کہاں کا ہے, یا یہ پتہ چلے کہ انسان کی باڈی کا اندھیرے میں بھی کچھ دکھے. ان کو اندھیرے میں بھی دکھتا ہے, ان کو سمیل بھی آتی ہے اتنی کہ مطلب کسی کی جیسے چیٹی کو آتی ہے سمیل, یا ایک اینیمل کو پتہ چلتا ہے کہ دوسرے اینیمل فیمیل میل ان کے پاس جو جاتے ہیں یہ مطلب اینیملز, تو وہ بھی ایک سمیل کی وجہ سے ہی ان کو پتہ چلتا ہے, جن کو ہم فیرامونز بھی کہتے ہیں. تو یہ یہاں بولتے ہیں کہ یہی جو ہوتی ہے کوالٹی سپر سینسز ان کو بولتے ہیں, یہ اینیملز میں بہت ہی ڈیولپ ہوتے ہیں. تو اب آیا کوشچن, ان واٹ ویز ڈو ہیومن بینگس میک یوز آف دس اسپیشل سینس آف سمیل آف ڈاگس. تو جو ہیومن بینگس ہوتے ہیں, جو ہمارے پاس تو سپر سینس نہیں ہے لیکن جو ڈاگس کے پاس سپر سینس ہے, تو جو ہیومن بینگس ہے وہ کس طرح سے ان سے مدد لیتے ہیں, کس طرح سے اس سپر سینس کو یوز کرتے ہیں جو ڈاگس کے پاس ہے. تو اس کا آنسر ہے جو ڈاگس ہوتے ہیں اس کا سپر سینس مطلب ہم یوز کرتے ہیں. جیسے آرمی ہوتی ہے تو آرمی اس کو یوز کرتی ہے کہ مطلب ان کو فار ایگزامپل کہیں پہ کچھ بام ہے, کہیں پہ کچھ ایسی کوئی آرٹلری ہے, ایمونیشن ہے, تو وہ اس کو یوز کرتے ہیں. تو اس کو سمیل وہ پہ اس کو ٹرین کرتے ہیں ڈاگ کو, یا کبھی چور پکڑنے میں ہیلپ کرتا ہے یہ ڈاگ کیونکہ اس کے پاس سپر سینس ہوتا ہے. When did you find your sense of smell helpful to you? List some examples like to know by smell the food has gone bad or that something is burning. تو یہ ہمیں پوچھتے ہیں کہ آپ کو کب پتہ چلا, جو آپ کے پاس سینس ہے, ہمارے پاس سپر سینس تو نہیں ہے لیکن سینس جو ہمارے پاس ہے, تو اس نے ہمیں کب ہیلپ کیا. تو اس نے ہمیں ہیلپ کیا کہ ٹو نو بائی اٹ اسمیل, لائک مطلب یہ پھر ایگزامپل بولتا ہے کہ آپ کو پتہ چلا کہ جب مطلب کوئی سالن ہوتا ہے, کوئی سبزی ہوتی ہے, یا کوئی بھی غذا ہوتا ہے جو کھانے کے لیے ہوتا ہے, تو ہمیں 1-2 دن بعد پتہ چلتا ہے کہ مطلب گرمی میں یہ خراب ہو گیا ہے. تو اس کی وجہ سے ہم اسمیل ہی کرتے ہیں اس کو, پھر ہمیں لگتا ہے نہیں یہ خراب ہوا ہے کیونکہ اس کا اسمیل مطلب فاؤل اسمیل ہے اس میں. یا کبھی کوئی جلتا ہے تو ہم کہتے ہیں نا کچھ جل رہا ہے, تو ہمیں اسمیل کرتے ہیں جلنے کی. تو اس طرح سے ہمیں پتہ چلتا ہے. تو اس طرح ہمارا سینس جو ہے وہ بھی ہمیں ہیلپ کرتا ہے. نیم دا اینیملز دیٹ یو ووڈ بی ایبل ٹو ریکگنائز اونلی بائی دیئر اسمیل وداؤٹ سینگ دیم. تو یہ بولتے ہیں کہ آپ کو ان اینیملز کا نام بتا جو مطلب جو آپ صرف اسمیل سے پہچان سکتے ہو. اگر مطلب آپ ان کو دیکھو گے بھی نہیں لیکن پھر بھی آپ اسمیل سے بھی ہی پہچان سکتے ہو. تو یہ کوشچن ابھی میں آپ کے لیے ان کے آنسرز ہم کل بورڈ پہ لکھیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ابھی آپ خود سوچنا ہے کہ وہ کون سے اینیملز ہیں یو ووڈ بی ایبل ٹو ریکگنائز اونلی بائی دیئر اسمیل, جن کو آپ بنا دیکھے اونلی ان کی جو ان سے بو آتی ہے, اچھی بو آتی ہے, خراب بدبو یا خوشبو جو بھی آپ بولو, تو جو ان کی اسمیل آتی ہے تو اس سے آپ پہچانو گے. تو تھینک یو اسٹوڈنٹس, آج کے لیے اتنا ہے.